कह रहे थे कि मर्चा लून फिलाड़ी चीज मांगी है यानी कि सस्ती है और इमरान यानी कि कह रहे थे मांगी है हाँ मांगी है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم हाँ तो भैया अभी हम लोगों ने घर में ईद मुबारक दे दी है और मैं अभी जा रहा हूँ अपने लंगोटिया यार रमजू के पास, उसको ईद मुबारक कहूँगा और अगर वो उसने अभी तैयारी कर ली होगी तो मतलब ओह माय गॉड मतलब लेवल देखो, शायद अभी हम लोगों ने ईद पढ़ लिया अभी उसका ये भी शक है कि शायद अगर उसने तैयारी कर ली होगी तो उसको भी वीडियो में इंशाल्लाह लाएंगे। तो चलते हैं। तो मैं अपने लंगोटिया यार रमलू के पास पहुंच गया हूं और मैंने जैसे आपको कहा था कि खतरा होगा कि अभी उसने तैयारी नहीं की तो इसने अभी तैयारी की है और अभी ये नाश्ता कर रहा है। ये ना रमलू कोई पैगाम दे पैगाम के दर पर लला उठया है नाश्ता करें दे पाए आजिस तू बात को एंजॉय करे सो दवा से कोई पैगाम हो दिया जाता बैठे घर के पता है मामा आ गई है मामे को थोड़ा जे बेटा मामा क्या अदर कोई पैगाम दे यार पैगाम में बता दे हम कोई पैगाम ये लला हम नाश्ता करें दे पेन ना रोजा रखे ने ना कोई काम करे ने ठीक है 10 बजे इसको मिलता पिए पराठा हां हाले बाद बाद जे वैसे खाना तो वे हमने खुद आके इसको जगाया है ठीक है रामत बिजरे और हाँ तू कोई गल आखना आगे जे फूड मरे ना बस इंशाल्लाह ईद जन मुबारक करना है दे रमजान अच्छा तुमसे ना हो पाएगा तर आखिर देखना अलम को जिन्नानो दा हालात ने ईद बारे ईद अच्छे गुजर भी पे आए हां ते इमरान खान दे बारे को इनन दा इलाज मार ले इमरान खान अच्छा लीडर है पाकिस्तान दा अल्लाह ताला बहुत इमरान खान को आड़े आमीन सादिया हर चीज इमरान खान दे ए इंशाल्लाह इमरान खान को ईद मुबारक ही करने पूरी कौम को आए हमारा वतन पाकिस्तान है इंसान वास्ते इमरान खान जिंदाबाद जिंदाबाद अल्लाह ताला नसीर खान को कामयाब करे अपनी पढ़ाई दे आमीन सारे मुसलमान को खड़ो इमरान ना इनको कोई पैगाम तोर दो जाखना हैं तोर दो जिन्ना पैगाम दे मैं इनको पैगाम ये देना चाहता हूं कि सब उम्मत मुसलमा को ईद मुबारक कहना चाहता हूं मुबारक बस सलाम बस सलाम ए फैसल फैसल इनो ईद मुबारक फैसल माशाल्लाह जी हम लोग बाहर आ चुके हैं और यहाँ पे हम लोग इसलिए आए हैं क्योंकि अजमत जो मेरा कजन है जे इमरान खान के बारे में कुछ कहना चाहता था जो ये अंदर नहीं कह सकता था इंशाल्लाह हमारा वज़ीर आज़म हम भी अब भी कहते हैं कि हमारा पाकिस्तान का वज़ीर आज़म इमरान खान है बिल्कुल क्योंकि इमरान खान की वजह से हमारे इलाके में बड़े काम हुए हैं हाँ ऐसा गरीब लोग हैं ऐसा अभी इमरान खान को जाने आए इंशाल्लाह सारी सपोर्ट है इमरान खान के नाल अल्लाह ताला उसको कामयाब करे अल्लाह ताला जितनी इंसान या परेशानी हर किसी ने अल्लाह ताला महफूज और सेहतमंद करे परेशानियां सेहतमंद करे अल्लाह
اللہ دور کرے ہم ووٹر بھی عمران خان کے ہیں انشاءاللہ اور دوسرا ووٹر احتشام جوید اکبر خان کے ہے اے میں نے منہ ہلا سٹے ویڈیو ہل گئی لا لا ہل تھی نصیر سب پاکستانیوں کو عید مبارک کہتے ہیں خصوصا ہاں نصیر خان کو ہاں ہاں او نہیں اے نہیں نہیں یہ غلط ہے نا ہاں اچھا نصیر خان زندہ باد پاکستان زندہ باد لاہور ہول زندہ باد تبدیلی علی قرار ہے نا تبدیلی آ نہیں رہی انشاءاللہ اے کہہ رہے تھے کہ مرچاں کے لون فلاڑی چیز مانگی ہے اجانی کے سستی ہے اور عمران اجانی کے کہہ رہے تھے مانگی ہے ہاں مانگی ہے ابھی کوئی چیز بھی سستی نہیں ہے گندے گندم اور کھوت سب چیز مانگے ہمارا وزیر اعظم ابھی عمران خان ہے ابھی ہم ہمارے گھر جا رہے ہیں عمران خان ہاں ابھی ہم پہلے میں ان کے گھر آیا ہوں ابھی ہم ہمارے گھر جا رہے ہیں اور یہ اتنے مطلب ہے کہ ساتھ ہے نا کہ یہ ابھی ہم پہنچ بھی گئے ہیں دیکھ رمز کیا نال ہے ہاں اور انہوں نے ابھی ٹھاٹ ٹھا کیا ہے اب جب عظمت تقریر کر رہا تھا تو آپ لوگوں نے سنا ہوگا تھا ٹھا اور ابھی ہم کھڑے ہو تھی ہاں تو وہ سب پیچھے رہ گئے ہیں ہم لوگ آگے فلو میں چلے آئے ہیں اور ابھی ہم لوگ پہنچ بھی گئے ہیں پہلے میں نے تھانی صاحب کی لڑائی جی پہنچ آئے ہیں ٹھیک ہے تو ابھی وہ میں سرے کی شروع تھی گیا اچھا ایک ویڈیو اور بنا لیں گے تو ابھی ہم لوگ گھر پہنچ گئے ہیں تو ابھی تھوڑا سا سٹاپ کرتے ہیں سیدھا بیڑا ہاتھ اگو اے ماشاءاللہ سارے کزن پہنچ گئے اے ماشاءاللہ ساری پارٹی بیٹھیے جا سارا عید مبارک ہو ماشاءاللہ عید مبارک ماشاءاللہ یہ مٹھائی شٹھائی ہونے نے پہن اے ویڈیو بننی پئی ہے نصر اللہ کو میں نیٹ تے دے دوں ہاں تو بھیا ہم سب لوگوں کی طرف سے آپ سب کو بھی عید مبارک اور یہیں پر ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اور انشاءاللہ یہ پٹاخے والے بندے ایڈو کھڑا ایک کھڑا ایک کھڑا یہ پٹاخے والے بندے کی طرف سے بھی آپ سب کو عید مبارک اور انشاءاللہ اگلے سال ملتے ہیں عید کے موقع پر اللہ حافظ